को ईरान के, कौन जानता है कैसर वालों को, कौन जानता है रूम वालों को, लेकिन मेरा सुहेब, मेरा सलमान, मेरा बिलाल अल्लाह के नाम के साथ जुड़े, उसे इज्जत का जरिया बनाया, अपने जोग्राफिये को नहीं, अपनी कौम को नहीं। आज बिलाल हबशी अपनी कौम के साथ जिंदा है, सलमान फारसी अपने जोग्राफिया के साथ दिलों में मोहब्बत लेकर बैठा है, और हजरत सुहेब रूमी अपने शरख के साथ जोग्राफिया अल्लाह और अल्लाह के बंदों के महबूब बने बैठे। हम तो अल्लाह के बंदे हैं बाबा। आपसे पूछता हूं, किसी आलिम के यहां ये फतवा मिला आपको कि झूठ जायज है? बोलो, जिसका मतलब हुआ इसमें उलमा का इत्तफाक है। अब कसम खा के बताओ, हमने झूठ छोड़ दिया है? किसी आलिम ने कहा बहन को जायदाद में हिस्सा ना दो, हम देते हैं। किसी आलिम ने कहा माँ बाप की बेइज्जती करो। आज इस मुआशरे में सबसे ज्यादा अगर कोई काबिल रहम है तो वो सफेद दाढ़ी वाला बाप और झुर्रियों के चेहरे वाली मां है। मुझे मालूम है यह खत्म नबूवत का जलसा है, लेकिन पहले खातमुन नबीयीन के पैरोकार तो बनो। बिलाल को इज्जत मिली इत्तिबा से। आपसे पूछ रहा हूं, किसी आलिम ने कहा हो कि फजर की नमाज नहीं होती, सिर्फ जोहर पढ़ो? बोलो, किसी ने कहा? तो 5 नमाजों पर इत्तफाक है। किसी आलिम ने कहा हो कि दुरूद पढ़ना सवाब नहीं है? बोलो ना। किसी ने कहा? नहीं कहा। किसी आलिम ने कहा हो कि यतीम का माल खाना जायज है? हम छोड़ देते हैं। किसी आलिम ने कहा हो खयानत, रिश्वत, बेईमानी, चोर बाजारी जायज है, मिलावट जायज है? हमने छोड़ी। किसी आलिम ने कहा हो नमाज ना पढ़ो, ओ बाबा मुझे इससे गर्ज नहीं, हाथ यहां बांधो या यहां बांधो, तुम्हारी मर्जी, लेकिन खुदारा नमाज तो पढ़ो। अब हाथ यहां बांधने का मसला नहीं, अब हाथ नहीं कट रहे, अब धड़ काट रहा है नेतन्याहू। मुझे इससे गर्ज नहीं कि तुम दुरूद स्पीकर पे पढ़ते हो ऊंचा या आहिस्ता पढ़ते हो, जालिमों पढ़ो तो सही, क्योंकि दुरूद अल्लाह की रहमत उतारेगा, नबी की मोहब्बत बख्शेगा। पढ़ते हो नहीं और लड़ रहे हो। क्या हाजिरी है फजर में मस्जिद की? अपने ईमान से बताना, अफगानिस्तान वाले 80% देवबंदी है या नहीं? बोलो, माफ कर दिया आलमी इस्तेमार ने उन्हें? बोलो, कुनड़ वाले सारे अहले हदीस है या नहीं? माफ कर दिया उन्हें आलमी इस्तेमार ने? बोलो, किया माफ? ये फलस्तीन वाले सारे शाफी हैं, नेतन्याहू ने बख्श दिया। अलजजायर वाले सारे मालकी थे, बख्शा जालिमों ने। शाम वाले हमली थे, बख्शे गए। फिर किस चक्कर में हो तुम? किस चक्कर में हो? कहां है उम्मत मोहम्मद? कहां है वो लोग जो कहें लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ए अल्लाह हम तेरे लिए हाजिर हैं? कहां है वो लोग जो कहें लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक, तेरी हुर्मत, तेरी इज्जत, तेरे नामूस, तेरे दीन, तेरे कुरान के लिए, तेरी शरीयत के लिए हाजिर है या रसूल अल्लाह, हाजिर है? कहां है वो? कहां है वो जो उम्मत को कहे, जो कश्मीर के उस मासूम बच्चे को कहे, ए मेरे बच्चे, तेरी आंखों में मायूसी नहीं रहेगी, उम्मत का लश्कर कौमियत, लिसानियत, सुबाइयत, जोग्राफियत को रौंद कर श्रीनगर पहुंचेगा। कहां है वो जवान? कश्मीर जिंदाबाद, पंजाब जिंदाबाद, जिए बलोच, जिए सराइकी, जिए पंजाबी। और तुम तब जियोगे जब इस्लाम जिंदा होगा। किस चक्कर में उम्मत को डाल दिया? मेरे अली गिलानी की आंखें पथरा गई, उम्मत नहीं उठी। क्या रसूलुल्लाह को जब ये खबर मिलती होगी कि मेरी उम्मत की मासूम बच्चियां कट गई,
ایک ایک گھر سے 18 جنازے اٹھ گئے. کہاں ہیں جنہوں نے کہا تھا انا العرب انا الترک؟ قومیت کا نعرہ لگایا تھا نا. مجھے آج شاہ فیصل شہید مرحوم یاد آ رہے ہیں. انہوں نے کہا تھا مسلمانوں چھوڑ دو مسلک پرستی، سارے مسلک ہمارے ہیں. چھوڑ دو جغرافیہ پرستی، سارا جہاں ہمارا ہے. چھوڑ دو زبان پرستی، ساری زبانیں میرے اللہ کی پیدا کی ہوئی ہیں. آج قدس خطرے میں ہے. یہ شاہ فیصل شہید اس وقت پکارا تھا، آج قدس خطرے میں نہیں، آج قدس کی بربادی کے منصوبے ہیں. پہلے کہا تھا اگر فلسطین گر گیا تو پھر لبنان بھی گرے گا، پھر مصر بھی گرے گا، پھر کویت بھی گرے گا، پھر بحرین بھی گرے گا، پھر امارات بھی گرے گا، پھر سعودیہ بھی نہیں بچے گا. لگ گیا نمبر یا نہیں لبنان کا؟ فارمی مرغیاں مت بنو اللہ کا واسطہ. اگر ختم نبوت کا عقیدہ ہے تو ختم نبوت کے صدقے تو جہاد ملا ہے. مرزا کانا کیوں آیا تھا؟ کس لیے آیا تھا؟ جہاد ختم کرنے نا. تو اس امت نے تو ویسے ہی چھوڑ دیا. مجھے لوگ بولتے ہیں مولانا اب آپ وزیر بن گئے، اب آپ کا سٹیٹس ایسی باتیں کرنے کے روکتا نہیں ہے. میں نے کہا خدا کا خوف کرو ہے، میں وزیر ہوں یا فقیر، قرآن تو بیان کروں گا نا. میں تو قرآن بیان کر رہا ہوں، میری اپنی بات تو ہے ہی نہیں. میں تو قرآن کا نوکر ہوں، قرآن کا خادم ہوں. آج لڑائی کیوں ہے مسلمانوں ہمارے درمیان؟ قرآن آتا نہیں ہے، قرآن سمجھا نہیں ہے، اور ایک دوسرے پہ چڑھ دوڑے، ایک دوسرے کے گریبان پکڑے ہوئے. مجھے بتاؤ وہ معصوم بچی اور وہ بوڑھا جو عرض مقدس میں کھڑے ہو کر کہہ رہا ہے مسلمانوں میں تمہاری شکایت کروں گا رسول اللہ سے. اگر یہ شکایت رسول اللہ نے سن لی، اور 1.5 ارب چنگیز خان کا ظلم تو سارے مسلمانوں نے نہیں دیکھا تھا نا اس وقت. ہٹلر کا ظلم تو سب نے نہیں دیکھا نا، سنا ہے، تم نے پڑھا ہے. آج تو سب دیکھ رہے ہو نہیں دیکھ رہے؟ آج کشمیر سے لے کر فلسطین تک کی لاشیں سب دیکھ رہے ہو نہیں دیکھ رہے؟ کہاں ہے وہ جوان؟ کدھر ہے وہ بوڑھے؟ کدھر ہے وہ امت کا فرد؟ کدھر ہے وہ امت کا عالم؟ کدھر ہے وہ امت کا غریب؟ کدھر ہے امت کا امیر؟ کدھر ہے امت کے وہ مرد و زن جو عرض قدس کو کہے کہ اگر یہودی ماں کا بچہ امریکی وزیر خارجہ ہو کر بھی نیتن یاہو کے پاس آ کر یہ کہے کہ میں وزیر خارجہ کی حیثیت سے نہیں آیا، میں یہودی بچہ ہونے کی حیثیت سے آیا ہوں. اول تو اکیلا کافی ہے، لیکن اگر تو پورا نہ پڑھا تو پوری قوم یہود امریکہ اور برطانیہ سے لے کر سب تیری پشت پر کھڑے ہیں. مسلمانوں میں ایسا وزیر خارجہ کیوں نہیں؟ مسلمانوں اب جرت اتنی بڑھ گئی ہے کہ نیتن یاہو نے کہ استقبال ہوا ہے. میرے پاس پروجیکٹر نہیں، ورنہ میں تمہیں یہاں لگا کر وہ ویڈیو دکھاتا. جس استقبال میں اسٹیج سیکرٹری نے اسے فریڈی کوگر کہہ کر بلایا. یہ فریڈی کوگر یہ ان کی فلموں کا وہ بدبخت ہے جو معصوم بچوں کو قتل کرتا تھا. لوگوں کو خواب میں